बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, 10वीं जमात के रियाज़ी मज़मून के इस सेशन में आप तमाम का खैर मकदम है। वर्चुअल क्लास ब्रिड मुंबई महानगर पालिका की जानिब से हम आप तमाम का खैर मकदम करते हैं और शुरुआत करते हैं आज 10वीं जमात के रियाज़ी मज़मून हिस्सा 1 के इस सेशन में। हम यहाँ पर आज बात करेंगे माशी मनसूबाबंदी में कारोबारी या कारोबार की जंजीर में जीएसटी के बारे में, जीएसटी इन ट्रेडिंग चैन। तो बच्चों आइए इस प्रेजेंटेशन के ज़रिए हम ये मालूमात यहाँ पर हासिल करते हैं। इससे पहले के सेशन में हमने यहाँ पर आपको डिटेल में जो है तो मालूमात दी है और उसमें हमने जीएसटी के ताल्लुक से काफ़ी कुछ मालूमात हासिल की है ना, जैसे टैक्स इनवॉइस वगैरह। इसी तरह से जीएसटी सीएसटी क्या होता है और उस पर मबनी हमने 4.1 एक्सरसाइज भी हल की है। आज के सेशन में हम जो है तो कारोबार की जंजीर के बारे में बात करेंगे और इसके अलावा हम यहाँ पर जो है तो 4.2 एक्सरसाइज जो है ये भी हल करेंगे। ठीक है, तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले स्क्रीन पर जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कारोबार की जंजीर में जीएसटी इन ट्रेडिंग चैन किस तरह से जो है तो एक चैन है जिसमें हम देखते हैं कि जीएसटी जो है तो वो वसूल किया जाता है, इसकी एक चैन है। तो हम देखते हैं कि कारोबारी जंजीर में जीएसटी किस तरह से तहसील करते हैं और इसे कारोबार के हर मरहले में हुकूमत के पास किस तरह से जमा करते हैं, यहाँ पर हम इसे समझते हैं। तो आप देख सकते हैं सनतकार से शुरू होने वाला सिलसिला है जो होलसेलर यानी थोक फरोश, फिर उसके बाद का जो मरहला है वो खुर्दा फरोश यानी कि रिटेलर के पास, और आखिर में आप देखते हैं कि ग्राहक। तो इस तरह से जो ये सीक्वेंस है, जो सिलसिला है, वो यहाँ से सनतकार से शुरू होता हुआ ग्राहक तक के पहुँचता है और वसूल किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ मज़ीद हम इसे इस एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं जैसे कि एक सनतकार ने थोक व्यापारी को एक घड़ी मुनाफा समेत 200 रुपये में फ़रोख्त की है। ठीक है, कितने में फ़रोख्त की है? 200 रुपये में फ़रोख्त की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसने जो सनतकार ने ये घड़ी जो है तो 200 रुपये में फ़रोख्त की है। आप देख रहे हैं यहाँ पर थोक व्यापारी ने खुर्दा फरोश को 300 रुपये में 300 रुपये और खुर्दा फरोश ने ग्राहक को जो है तो 400 रुपये में वही घड़ी को सेल किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोक व्यापारी ने इस घड़ी को 300 रुपये में और खुर्दा फरोश ने इस घड़ी को जो है तो आप देखेंगे ग्राहक को 400 रुपये में फ़रोख्त किया है। तो हर मरहले में जीएसटी की शरह जो है तो 12% है ना। यहाँ पर हम देख रहे हैं यहाँ भी जीएसटी जो है तो 12% लग रहा है, यहाँ भी जीएसटी जो है तो 12% है, यहाँ भी जीएसटी जो है तो 12% मिल रहा है या लग रहा है इन पर। तो सनतकार, थोक व्यापारी और खुर्दा फरोश को जो है तो जैसे हम स्क्रीन पर यहाँ पर देख रहे हैं, इस लिहाज से जो है तो अदा किया हुआ टैक्स, इनपुट टैक्स क्रेडिट, आईटीसी जिसे कहते हैं ना, इनपुट टैक्स क्रेडिट, आपको याद है ना, मिनहा करके बाकी मानदा टैक्स किस तरह से अदा करते हैं, इसका यहाँ पर जो है तो चार्ट है जो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जो मरहला है यहाँ पर चीज़ को पहुँचने का, तो हम यहाँ पर देख रहे हैं पहले सनतकार है, फिर थोक व्यापारी है, फिर उसके बाद खुर्दा फरोश है और फिर ग्राहक है ना। तो ये 3 मालियाती कारोबार होते हैं और हर कारोबार में टैक्स की तहसील यानी जमा किया हुआ टैक्स जो है तो रियासती हुकूमत को और मरकज़ी हुकूमत को किस तरह से पहुँचता है, ये हम यहाँ पर समझेंगे।
تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ٹیکس پہنچ رہا ہے. سب سے پہلے ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں جیسے کہ صنعت کار نے اگر وہ چیز لی ہے تو صنعت کار نے یہاں پر ڈائریکٹ ٹیکس دیا ہے. ٹھیک ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر تو اس میں 24% ٹیکس ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ہے تو جی ایس ٹی کا جو سلسلہ ہے وہ کتنا سلسلہ ہے، وہ ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں 200 کا 12% ہے نا. تو یہ ٹیکس جو ہے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ ٹیکس وصول کیا ہے صنعت کار نے تھوک ویاپاری سے، ہے نا. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ جی ایس ٹی اس نے یہاں 200 روپے کا وصول کیا ہے تھوک ویاپاری سے، کیونکہ اس نے وہ چیز اسے 200 روپے میں فروخت کی، اور یہی ٹیکس اس نے جو ہے تو ڈائریکٹ کس کو پہنچایا ہے، جی ایس ٹی اور ایس جی ایس ٹی، یعنی حکومت مرکزی حکومت کو اور ریاستی حکومت کو. ٹھیک ہے، وہ ٹیکس اس نے یہاں پر پہنچایا ہے. یہاں پر ہم دیکھ پا رہے ہیں اسے اس طرح سے. اسی طرح سے آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ یہ معاملہ جو ہے تو یہ فرسٹ اسٹیپ ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد سیکنڈ اسٹیپ میں ہم دیکھیں گے کہ تھوک ویاپاری نے 300 روپے میں وہ چیز کو فروخت کیا ہے. یہاں پر ہے نا، اس گھڑی کو 300 روپے میں فروخت کیا ہے، اور اس نے جو جی ایس ٹی وصول کیا ہے وہ خوردہ فروش سے وصول کیا ہے. ٹھیک ہے، اور اس نے بھی ڈائریکٹ پیڈ کیا ہے یہ ٹیکس، یہاں پر آپ دیکھ پا رہے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ خوردہ فروش نے یہ جو ٹیکس ہے وہ کہاں سے وصول کیا ہے، اس نے گاہک سے اس ٹیکس کو وصول کیا ہے یہاں سے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جی ایس ٹی کا، اور اس نے بھی جو ہے تو یہاں پر یہ ڈائریکٹ جی ایس ٹی اس طرح سے بھرا ہے نا. تو ہم یہاں پر دیکھ پا رہے ہیں بچوں کی یہاں پر 300 روپے کا جی ایس ٹی کتنا ہوا ہے، یہاں جو ہے تو 200 روپے کا جی ایس ٹی 12% کا کتنا ہوا ہے. یہاں پر جو ہے تو آپ دیکھیں گے 400 روپے کا 12% کے حساب سے جی ایس ٹی کتنا ہو رہا ہے نا. تو یہاں پر ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں پر جو ہے تو 200 کا 12% 24 روپے ہوا ہے، 300 کا 12% 36 روپے ہو رہا ہے، اور 400 کا 12% جو ہے تو 48 روپے ہو رہا ہے نا. تو اس جی ایس ٹی کا جو نظم ہے، اس کا جو طریقہ کار ہے وہ ہمارے یہاں پر سمجھ میں آ رہا ہے کہ کس طرح سے وصول کیا جا رہا ہے اور کس طرح سے پے کیا جا رہا ہے حکومت کو. یہ چارٹ ہے جو کہ حکومت کو اگر ہم کوئی چیز اگر ہم گاہک سے کوئی چیز دکاندار جب بیچتا ہے، فروخت کرتا ہے گاہک کو، اور اس سے جو پیسہ وہ لیتا ہے وہ پیسہ کس طرح سے ٹیکس کی صورت میں، جی ایس ٹی کی صورت میں جو ہے تو جی ایس ٹی اور ایس جی ایس ٹی کی صورت میں کس طرح سے حکومت کو پہنچاتا ہے، وہ ہمیں یہاں پر سمجھ میں آ رہا ہے. اوکے، تو دیکھتے ہیں یہاں پر کہ 3 مختلف مالیاتی کاروبار ایک ہی ریاست میں ہوئے ہیں. یہاں پر جیسے ہم دیکھ رہے ہیں تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ 3 جو ہے تو ٹیکس انوائس بنائے جائیں گے. ٹھیک ہے، اور ہر ٹیکس انوائس میں جی ایس ٹی کی تحصیل کاری جو ہے تو اس طرح سے ہوگی جیسے آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. جیسے کہ ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں سب سے پہلے جو ٹیکس انوائس نمبر 1 ہے وہ اس طرح سے بنے گی، یعنی بل کی جو انوائس میں ہم جی ایس ٹی کی تہذیب دیکھیں گے تو اس میں دیکھتے ہیں کہ 200 روپے گھڑی کی قیمت ہے. ایس جی ایس ٹی کتنا لگ رہا ہے، اس میں 12% لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، اور سی جی ایس ٹی کتنا لگ رہا ہے، وہ بھی 12% لگ رہا ہے، یعنی کل رقم کتنی ہو گئی ہے 224 روپے. تو آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ صنعت کار کا ٹیکس انوائس جو ہے تو یہاں پر اس طرح سے B2B ہوگا. ٹھیک ہے، یہ صنعت کار کا ٹیکس انوائس ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم یہاں پر دیکھیں گے سیکنڈ کی جو یہاں پر ٹیکس انوائس سیکنڈ میں ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ جی ایس ٹی کی تحصیل یہاں پر دیکھتے ہیں گھڑی کی قیمت کتنی ہے، 300 روپے ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے سی جی ایس ٹی 6% کے حساب سے یہاں پر 18 روپے ہو جائے گی. ایس جی ایس ٹی 6% کے حساب سے کتنی ہو جائے گی، وہ بھی 18% ہو جائے گی. ٹھیک ہے،
तो कुल रकम आप देखेंगे कितनी हो जाएगी, वो हो जाएंगी 336 रुपीज। तो आप देखेंगे कि थोक व्यापारी का टैक्स इनवॉइस जो है B2B कितना हो जाएगा, वो 336 हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से। अब इसी को हम यहाँ पर देखते हैं आगे। खुर्दा फरोश का जो टैक्स इनवॉइस है उससे हम यहाँ पर देखते हैं। तो तीसरी या थर्ड की जो बिल इनवॉइस है उसमें हम देखते हैं GST की तहसीब में। तो यहाँ पर आप देखेंगे घड़ी की कीमत कितनी दी है, यहाँ पर 400 रुपये। CGST कितना है, 6% के हिसाब से 400 रुपये पे 24 रुपये होगा। SGST कितना होगा, वो होगा 24 रुपीज। तो आप देखेंगे कुल रकम जो है तो 48 रुपीज इसमें ऐड हो जाएगी 400 में, तो कितना हो गया 448। तो आप देखेंगे यहाँ पर कि खुर्दा फरोश का जो टैक्स इनवॉइस है वो B2C इस तरह से होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमें याद रखना है कि ये दो जो मामला है B2B यानी कि बिजनेस टू बिजनेस। ठीक है, B2B बिजनेस टू बिजनेस है, और B2B यहाँ पर हम देख रहे हैं ये भी बिजनेस टू बिजनेस ही हो रहा है। और यहाँ पर अब ये जो तीसरा सिलसिला है, इस सिलसिले में B2C है, यानी कि बिजनेस टू कस्टमर कंज्यूमर। ठीक है, तो इस तरह से ये दोनों इस्तेलाहात भी आपको याद रखनी है बच्चों, B2C एंड B2B। ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पर हमें याद रखना है बच्चों के दो GST इन रखने वाले ताजिरों में होने वाले कारोबार को हम जो है तो बिजनेस टू बिजनेस कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम देख रहे हैं ना ये कौन है, तो आप देख रहे हैं कि ये जो है तो सनतकार और ये थोक व्यापारी, यानी दोनों ये बिजनेसमैन है ना। तो हम देखेंगे कि दोनों में जो कारोबार को हम बिजनेस टू बिजनेस कहते हैं। यहाँ मुख्तसरन हम इसको B2B इस तरह से लिख रहे हैं जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यहाँ पर। और किसी शय के पैदावार होने से लेकर ग्राहक तक पहुंचती है इस जंजीर में आखिरी कड़ी होने वाले कारोबार को जो है तो बिजनेस टू कंज्यूमर कहते हैं। जैसे हम यहाँ पर खुर्दा फरोश का जो टैक्स है वो ग्राहक के जरिए हो रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इस सिलसिले में हम देखेंगे कि इस जंजीर में आखिरी कड़ी में होने वाले कारोबार को बिजनेस टू कंज्यूमर मुख्तसरन इसको B2C कहते हैं। ठीक है, याद रखिए इसे। तो बच्चों इस बात को हम मजीद यहाँ पर देख रहे हैं कि कारोबारी जंजीर में हर ताजिर व्यापारी को अदा किए गए GST का खुलासा जो है तो झैल के मुताबिक हम यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं बच्चों के सनतकार में जो है तो CGST यहाँ पर 12 रुपये और SGST जो है तो 12 रुपये, यानी कुल उसने कितने रुपए अदा किए हैं तो 24 रुपये अदा किए हैं। थोक व्यापारी ने कितने अदा किए हैं आपको याद है, जो हमने इनवॉइस अभी देखा है 6 रुपये उसने जो है तो SGST और CGST यानी टोटल उसने 12 रुपये अदा किए हैं यहाँ पर। इसी तरह से खुर्दा फरोश को आप देखेंगे तो यहाँ पर 6 रुपये SGST और 6 रुपये CGST उसने अदा किए हैं, यानी कि कुल टोटल GST उसने जो है तो 12 रुपये अदा किए हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम देखते हैं कि कुल अदायगी जो हुई है इस माल को लेन देन करने में, इस घड़ी को खरीद और फरोख्त करने में, तो आप देखेंगे 24 रुपीज जो है तो CGST लगा है और SGST जो है तो वो भी 24, यानी कि आप देखेंगे यहाँ पर कि टोटल जो है तो 48 रुपीज यहाँ पर GST जो है तो इस जंजीर में, जो कारोबारी जंजीर है, इस कारोबारी जंजीर में जो है तो अदा किए गए हैं, ये हमें यहाँ पर समझ में आता है। ठीक है, अब इसके बाद हम यहाँ पर मजीद बात कर लेंगे यहाँ पर खरीदी के वक्त अदा करदा टैक्स का मिन्हा करना, इनपुट टैक्स क्रेडिट यानी जिसे हम ITC कहते हैं, उसे हम यहाँ पर हल्का सा समझ लेते हैं बच्चों। तो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि अशिया की पैदावार से इसे इस्तेमाल करने वाले ग्राहक तक पहुंचने तक दरमियान में हर कारोबार में GST तहसीब किया जाता है। अशिया फरोख्त करते वक्त व्यापारी के जरिए वसूल किया गया टैक्स यानी आउटपुट टैक्स इसी व्यापारी को अशिया की खरीदी के वक्त दिया गया।
टैक्स यानी कि इनपुट टैक्स, लिहाजा व्यापारी जमा करदा टैक्स में से अपना अदा करदा टैक्स मिना कर लेता है, इसे इनपुट क्रेडिट कहते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं इसे जीएसटी अदा करने वाला है, तो ये है इसमें आउटपुट माइनस इनपुट क्रेडिट टैक्स। ओके, तो यहाँ पर हमें इस तरह से ये बात समझ में आती है, इनपुट टैक्स माइनस आउटपुट टैक्स इज इक्वल टू इनपुट टैक्स क्रेडिट, आईटीसी जिसे कहते हैं हम, ठीक है। और इनपुट टैक्स क्रेडिट माइनस आउटपुट टैक्स इज इक्वल टू व्यापारी के जरिए अदा करदा जीएसटी, ठीक है। तो हमें यहाँ पर याद रखना है बच्चों कि मुख्तसर तौर पर हुकूमत के पास टैक्स अदा करते वक्त जंजीर में मौजूद हर व्यापारी इसकी खरीदारी के वक्त अदा किया हुआ टैक्स फरोख्त करते वक्त जमा किए गए टैक्स में से मिन्हा करके बाकी मानदा टैक्स अदा करता है। ये बात हमें यहाँ पर समझ में आती है, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों ये हमारा जो है तो यहाँ पर जो कारोबारी जंजीर में जीएसटी का जो सिलसिला है वो यहाँ पर पूरा हुआ है। अब हम यहाँ पर एक्सरसाइज पर आते हैं और देखते हैं यहाँ पर 4.2 एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है बच्चों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, दिया हुआ है चेतना स्टोर ने 1 जुलाई 2017 में 17 से 31 जुलाई 2017 तक की हुई खरीदारी पर जो है तो 1,05,000 रुपये और जीएसटी दिया, और फरोख्त पर जो है तो 1,22,500 रुपये जमा किया। तो इस दौरान चेतना स्टोर के जरिए अदा किया जाने वाला जीएसटी मालूम कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे कि फरोख्त किया जाने वाला जो यहाँ पर हम देखेंगे कि चेतना स्टोर के जरिए अदा किया जाने वाला जीएसटी यानी चेतना स्टोर को गवर्नमेंट को अदा किया जाने वाला जीएसटी। ओके, तो हम यहाँ पर देखेंगे बच्चों सबसे पहले कि फरोख्त पर जमा किया गया टैक्स यानी कि आउटपुट टैक्स जो है तो वो कितना हो गया, वो हो गया 1,22,500 रुपये, ठीक है। और खरीदारी पर अदा किया गया टैक्स कितना है, इनपुट टैक्स, तो वो है 1,05,000, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये जो टैक्स है ये टैक्स हमारा कौन सा है, खरीदारी पर अदा किया गया टैक्स है ना, इनपुट टैक्स जिसे कहते हैं हम। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे कि यानी कि हमें ये बात यहाँ पर समझ में आती है कि इनपुट क्रेडिट टैक्स जो है तो वो कितना है, वो है 1,05,000 रुपये जिसे हम आईटीसी कहते हैं। ओके, वो टैक्स हमारे पास में कितना हो गया, वो हो गया 1,05,000 रुपये। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि अदा किया जाने वाला जो जीएसटी है वो कितना है, तो वो हमें यहाँ पर निकालना होगा, है ना, सेल टैक्स जिसे कहते हैं हम यहाँ पर। तो सेल टैक्स माइनस परचेज टैक्स यानी खरीदारी पर अदा किया गया टैक्स माइनस फरोख्त पर जमा किया गया टैक्स। ओके, तो ये अदा किया जाने वाला जीएसटी हमारे सामने यहाँ पर आएगा, फरोख्त पर जमा किया गया टैक्स माइनस खरीदारी पर अदा किया गया टैक्स। तो आप देखेंगे यहाँ पर कि फरोख्त पर किया गया टैक्स कितना है, वो है 1,22,500 माइनस परचेज टैक्स कितना है, खरीदारी पर अदा किया गया टैक्स वो है 1,05,000 रुपये। तो ये माइनस किया हमने, तो आप देखेंगे यहाँ पर माइनस करने पर हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर 22,000 इस तरह से मिलेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि चेतना स्टोर को 22,000 रुपये जीएसटी अदा करना होगा। इस तरह से हमें यहाँ पर ये बात समझ में आती है, ठीक है। आप देखेंगे बच्चों काफी इजी है ये क्वेश्चन, सिर्फ हमें यहाँ पर एक बार अगर हमने जीएसटी का जो सिलसिला है उस सिलसिले को अगर हमने यहाँ पर समझ लिया तो हम आसानी से इस तरह के सवाल हल कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम दूसरा सवाल देख रहे हैं। नजमा जीएसटी कानून के मुताबिक रजिस्टर्ड दुकानदार मालकिन है, इसने खरीदारी के वक्त में 12,500 रुपये कुल जीएसटी अदा किया और फरोख्त पर कुल 14,750 रुपये जीएसटी जमा किया। बताइए इसे कितने रुपए इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा और इसका अदा किया जाने वाला जीएसटी कितना है वो भी हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे बच्चों
کہ اصول کردہ ٹیکس جو ہے آؤٹ پٹ ٹیکس وہ کتنا ہے، وہ ہے 14,750 روپے ہے نا. فروخت پر کل جو ہے تو 14,750 روپے جی ایس ٹی جمع کیا ہے اس نے، ہے نا. ہمیں سوال سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. تو یہ وصول کیا گیا ٹیکس ہو گیا. اسی طرح سے ادا کردہ ٹیکس جو ہے وہ کتنا ہے، تو وہ ہے 12,500 روپے ہے نا. تو اس نے خریداری کے وقت جو ہے تو 12,500 روپے کل جی ایس ٹی ادا کیا ہے نا. یعنی کہ یہ کیا ہو گیا، یہ ان پٹ ٹیکس ہو گیا. اب نجمہ کا ٹیکس کریڈٹ جو ہے آئی ٹی سی وہ کتنا ہے، وہ ہو گیا 12,500 روپے ہے نا. ان پٹ کریڈٹ ٹیکس جو ہے وہ یہاں پر ہم دیکھیں گے آئی ٹی سی جو ہے یہاں پر وہ کتنا ہو گیا، آئی ٹی سی ہو گیا 12,500 ہے نا. اس طرح سے تو یہ نجمہ کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹیکس کریڈٹ ہے. اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ نجمہ کے ذریعے ادا کیا جانے والا ٹیکس جو جی ایس ٹی ہے وہ کتنا ہے، تو وہ دیکھیں گے ہم یہاں پر کہ گیون ٹیکس کتنا ہے اور پیڈ ٹیکس کتنا ہے نا. یعنی اصول کردہ ٹیکس جو ہے تو مائنس اصول کردہ ٹیکس مائنس ادا کردہ ٹیکس ہے نا. تو یہاں پر ہم اس طرح سے دیکھتے ہیں اسے کہ 14,750 مائنس 12,500 ہے نا. تو آپ دیکھیں یہاں پر کتنا ملے گا، ہمیں ملے گا 2,250. یعنی اس سے ہمیں یہ بات کیا سمجھ میں آتی ہے کہ نجمہ کو 12,500 روپے کا ان پٹ ٹیکس کریڈٹ ملے گا. اسے جی ایس ٹی کے طور پر 2,250 روپے ادا کرنے ہوں گے. اس طرح سے ہمیں یہ بات یہاں پر سمجھ میں آتی ہے. ٹھیک ہے، تو بچوں یہ سوال نمبر 2 تھا. کافی آسان ہے، یہ آپ ایزیلی اسے حل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ہم یہاں پر نیکسٹ کوشچن دیکھ رہے ہیں. یہاں پر دیکھیں گے آپ کی امیر انٹرپرائز نے چاکلیٹ سرپ کی بوتلیں خریدتے وقت 3,800 روپے جی ایس ٹی ادا کیا. اسے اکبری برادرز کو فروخت کرتے وقت 4,100 روپے جی ایس ٹی جمع کیا. مینک فوڈ کارنر نے اکبری برادرز سے وہ بوتلیں 4,500 روپے میں جی ایس ٹی ادا کر کے خریدی. تو بتائیے ہر کاروبار میں ادا کیا جانے والا جی ایس ٹی معلوم کیجیے. اس پر مرکز کو ادا کیا جانے والا ٹیکس سی جی ایس ٹی اور ریاست کو ادا کیا جانے والا ٹیکس ایس جی ایس ٹی معلوم کیجیے. تو یہاں پر بچوں سوال بڑا لگ رہا ہے، لیکن آسانی سے اگر ہم سمجھ کے اس کو پارٹلی کرتے ہیں تو آسانی سے ہم اسے حل کر پائیں گے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ جو کاروبار کی زنجیر ہے وہ کیا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ سب سے پہلے یہاں پر غور کریں آپ تو آپ کو یہاں پر سمجھ میں آئے گا کہ اکبری یہاں پر مینک فوڈ نے جو ہے تو مینک فوڈ سے اکبری برادرز اور اکبری برادرز سے جو ہے تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں بچوں کہ یہ جو سلسلہ ہے وہ ہے امیر انٹرپرائزز جو ہے تو یہاں سے سلسلہ شروع ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور اس سلسلے کو ہم دیکھیں گے یہاں پر کہ اس کے بعد انہوں نے کس کو دیا ہے، تو انہوں نے جو ہے تو اکبری کو دیا ہے نا، اکبری برادرز کو، یعنی کہ ان کو دیا ہے. ٹھیک ہے، اور اکبری برادرز نے کس کو دیا ہے، تو اکبری برادرز نے جو ہے تو کس کو دیا ہے، وہ ڈائریکٹ انہوں نے مینک فوڈ کو دیا ہے نا. تو اس طرح کا یہ سلسلہ ہے. یہاں سے سلسلہ 1 ہو گیا، یہ سلسلہ 2 ہو گیا، اور یہ سلسلہ تیسرا ہے نا. سوال سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے. ہم نے تھوڑا اس کو آگے پیچھے لکھا ہے، آپ اسی ترتیب کو رکھیں گے 1 2 3 اس طرح سے. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں گے امیر انٹرپرائزز کے لیے ہم سب سے پہلے دیکھیں کہ انہوں نے جو ادا کیا گیا ٹیکس ہے وہ کتنا ہے، 3,800 روپے ہے. یہ ان پٹ ٹیکس ہو گیا اس کا، انہوں نے جو ادا کیا ہے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد جمع کیا گیا ٹیکس کتنا ہے، تو وہ دیکھیں گے ہم 4,100 روپے. یہ آؤٹ پٹ ٹیکس ہے، یعنی کہ جمع کیا گیا جو ٹیکس ہے وہ
यहाँ पर 4100 रुपए है। ठीक है, इसके अलावा हम देखेंगे यहाँ पर कि अमीर इंटरप्राइजेस का इनपुट क्रेडिट टैक्स जो है वो कितना है, जिसे हम ITC कहते हैं। तो ITC में हम यहाँ पर देखेंगे बच्चों के ITC में यहाँ पर 3800 रुपये हैं। ठीक है, इनपुट क्रेडिट टैक्स जिसे कहते हैं हम, वो यहाँ पर अमीर इंटरप्राइजेस का इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है वो 3800 है। तो अब वाजिबुल अदा जो टैक्स है वो कितना होगा यहाँ पर, वो हमें यहाँ पर मालूम करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हमें गिवन टैक्स माइनस पेड टैक्स करना होगा। ठीक है, तो ये हमें मालूम हो जाएगा कि वाजिबुल अदा कितना है। तो इसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर 4100 माइनस 3800, तो इस पर हमें जो है तो मालूम होगा कि वाजिबुल अदा GST कितना होगा, वो होगा 300 रुपए। ठीक है, यानी कि हमें ये बात यहाँ पर समझ में आती है कि 150 जो है तो वो किसको जाएगा, 150 रुपीज जाएगा SGST में और 150 जाएगा CGST। ठीक है, अब इसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे अकबरी ब्रदर्स के बारे में। तो अकबरी ब्रदर्स के लिए हम देखेंगे अदा किया गया टैक्स जो है वो कितना है, वो है ये हमारा जो है तो हमने अभी आपको बताया कि जो उन SGST और CGST जो है 150 रुपीज और 150 रुपीज लगेगा, ये हो गया। ठीक है, अब इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे अकबरी ब्रदर्स के लिए। तो इसमें हम यहाँ पर देखेंगे कि इन्होंने 4100 रुपए इनपुट टैक्स अदा किया गया टैक्स है। ठीक है, तो इसके बाद हम देखेंगे कि इनका इनपुट क्रेडिट टैक्स कितना है अकबरी ब्रदर्स का, तो वो 4100 रुपये है। ठीक है, कितना है, 4100 रुपये। अदा किया गया टैक्स कितना है इनका, 4500 रुपये है। ठीक है, कितना है, 4500 रुपये। ये हमें यहाँ पर समझ में आ रहा है, 4500 रुपये है। और इनपुट टैक्स जो है इनका अदा किया गया टैक्स इनका कितना है, 4100 रुपये है। ठीक है, और जमा किया गया टैक्स कितना है, वो है 4500 रुपये। कितना है, 4500 रुपये है ना। ये 4500 रुपये इनका जो है तो आउटपुट टैक्स है। ठीक है, इन्हें जो है तो मैंग फूड कॉर्नर का जमा किया गया टैक्स, आउटपुट टैक्स कितना हो गया, 4500 रुपये। ठीक है, तो अकबरी ब्रदर्स का इनपुट क्रेडिट टैक्स हम यहाँ पर देखेंगे वो कितना है, तो वो है यहाँ पर 4100 रुपये है ना। ITC जो है वो कितना हो गया, वो हो गया यहाँ पर 4100 रुपये। ठीक है, तो हम यहाँ पर देखेंगे कि वाजिबुल अदा जो टैक्स है वो कितना हो जाएगा यहाँ पर। तो आप देखेंगे यहाँ पर कि 4500 माइनस 4100, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 4500 में से 4100 माइनस करेंगे हम तो कितना मिलेगा, 4000 रुपये है ना। तो इस तरह से हम देखेंगे कि वाजिबुल अदा जो GST होगा वो कितना होगा, 400 रुपये होगा। ठीक है, यानी हमें यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पर हमें ये समझ में आता है कि यानी कि GST जो है तो वो बैठेगा 200 रुपये और SGST जो बैठेगा वो बैठेगा 200 रुपये, इस तरह से है ना। तो यहाँ पर हमें ये बात समझ में आती है कि अमीर इंटरप्राइजेस को 300 रुपये GST अदा करना है। इसमें से CGST जो है तो 150 रुपये और SGST 150 रुपये, और अकबर ब्रदर्स को जो है तो 400 रुपये GST अदा करना है, जिसमें से 200 रुपये SGST के और 200 रुपये CGST के होंगे, इस तरह से। ठीक है, अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर और सवाल नंबर 4 पर पहुंचते हैं बच्चों। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चंडीगढ़ वफाकी रियासत है मुल्क। यहाँ पर मलिक गैस एजेंसी ने पेशावराना इस्तेमाल के लिए कुछ गैस सिलेंडर 24,500 रुपये में खरीदे हैं
وہاں کے گاہکوں کو 26,500 روپے میں فروخت کیے. اس کاروبار میں 5% شرح سے ادا کیا جانے والا کل جی ایس ٹی معلوم کیجیے. اس پر مرکز کو ادا کیا جانے والا ٹیکس سی جی ایس ٹی اور وفاقی ریاست کو ادا کیا جانے والا ٹیکس یو ٹی جی ایس ٹی معلوم کیجیے. وفاقی ریاست میں ایس جی ایس ٹی کے بجائے یو ٹی جی ایس ٹی نافذ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات یاد رکھیے. یہاں پر ابھی ہم نے دو چیزوں کے بارے میں کافی معلومات حاصل کر لی ہیں ریپیٹیڈ، ہے نا، ایس جی ایس ٹی اور سی جی ایس ٹی کے بارے میں. لیکن اب یو ٹی جی ایس ٹی کے بارے میں ہم یہاں پر یہ پہلا سوال دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہمیں یاد رکھنا ہے وفاقی ریاست میں ایس جی ایس ٹی کی بجائے یو ٹی جی ایس ٹی چلتا ہے نا. یونین ٹیریٹری کہا جاتا ہے نا اسے. جو وفاقی ریاست ہوتی ہے اسے یونین ٹیریٹری کہتے ہیں نا. یو ٹی یونین ٹیریٹری، جی ایس ٹی نافذ ہوتا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ملک گیس ایجنسی کے ذریعے 24,500 روپیوں میں 5% شرح سے ادا کیا جانے والا ٹیکس یعنی ان پٹ ٹیکس جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے 5/100 ضرب 24,500. اب اسے ہم یہاں پر حل کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے یہاں پر ہمیں کتنا ملے گا. 2 0 یہاں پر کینسل ہو جائیں گے. یہ تو ہم دیکھیں گے یہاں پر 5 into 245. سو آنسر ول بی 1,225. تو ہمیں یہاں پر اس طرح سے سمجھ میں آئے گا. یہ جو ہے تو یہاں پر ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ملک گیس ایجنسی جو ہے یہاں پر اس نے جو ہے تو گاہکوں کو 26,500 روپے میں گیس سلنڈر فروخت کیے ہیں. اس طرح سے ہمیں یہاں پر سمجھ میں آتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ملک گیس ایجنسی نے جو ہے تو یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ گاہکوں کو 26,500 روپے میں گیس سلنڈر فروخت کیے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ ملک گیس ایجنسی نے یہاں پر 26,500 روپیوں پر 5% شرح سود سے جمع کیا گیا ٹیکس جو ہے وہ دیکھنا ہے ہمیں، یعنی آؤٹ پٹ ٹیکس جو ہے وہ. تو آپ دیکھیں گے آؤٹ پٹ ٹیکس اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی اسی طرح سے ہم یہاں پر نکالیں گے 5/100 into 26,500. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں یہاں پر کہ یہاں پر 5 into 265 اگر ہم کرتے ہیں تو ہمیں ملے گا یہاں پر 1,325. تو آپ دیکھیں گے بچوں یہاں پر کہ جو ان پٹ ٹیکس ہے وہ یہاں پر 1,225 مائنس کرنا ہے ہمیں 1,325 میں سے. تو یہاں پر آپ دیکھیں گے 100 روپے جو ہے تو ہمیں یہاں پر آؤٹ پٹ ٹیکس مائنس کرنا ہے ان پٹ ٹیکس میں سے. تو ہمیں یہاں پر ہمیں ملے گا واجب الادا ٹیکس یعنی جی ایس ٹی. تو آپ دیکھیں گے یہاں پر 1,325 مائنس 1,225 سو از اکول ٹو 100. یعنی کہ ہمیں یہاں پر معلوم پڑے گا کہ مرکز کو جو ادا کیا جانے والا ٹیکس ہے وہ نصف ہے نا. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ جی ایس ٹی از اکول ٹو 1/2 into جی ایس ٹی از اکول ٹو 1/2 into 100. سو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ 50 روپیز جو ہے تو ہم دیکھیں گے مرکز کو ادا کیا جائے گا اور 50 روپیز وفاقی ریاست کو ادا کیا جانے والا ٹیکس ہوگا، ہے نا. یو ٹی جی ایس ٹی جسے کہا جاتا ہے 1/2 into جی ایس ٹی از اکول ٹو 1/2 into 100. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں گے یہاں پر اسے جب ہم سالو کریں گے تو ہمیں 50 ملے گا، ہے نا. تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ملک گیس ایجنسی کے ذریعے ادا کیا جانے والا جی ایس ٹی جو ہے تو 100 روپے ہے، جس میں سے سی جی ایس ٹی جو ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر کہ
یہ جی ایس ٹی میں 100 روپے میں ہم سی جی ایس ٹی دیکھتے ہیں جو سینٹرل گورنمنٹ کو ملنے والا ہے سی جی ایس ٹی، وہ کتنا ہے، وہ جو ہے تو 50 روپیز ہے، اور یو ٹی جی ایس ٹی وہ جو ہے تو 50% ہے۔ اس طرح سے ہمیں یہاں پر سمجھ میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں گے بچوں کی کافی آسان ہے یہ سوالات اگر ہم تھوڑا سا دھیان دیں اس پر، تو ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد ہم یہاں پر نیکسٹ کوشچن لیتے ہیں بچوں، سوال اسکرین پر ہیں۔ سوال دیکھیے یہاں پر دیا ہوا ہے، میزرس بیوٹی پروڈکٹس نے 6,000 روپے پر 18% شرح سے جی ایس ٹی ادا کر کے آرائش و زیبائش کا سامان خریدا اور صرف ایک گاہک کو وہ تمام 10,000 روپے میں فروخت کیا، تو اس کاروبار کے لیے میزرس بیوٹی پروڈکٹس نے تیار کیے ہوئے ٹیکس انوائس میں مرکز کا اور ریاست کا سی جی ایس ٹی ایس جی ایس ٹی ادا کیا جانے والا اشیاء و خدمات ٹیکس کی رقم کتنی بتائے گا، معلوم کیجیے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلے کہ ادا کیا گیا ٹیکس جو ہے یعنی کہ ان پٹ ٹیکس ہے جو وہ کتنا ہے، تو 6,000 کا اگر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر 6,000 کا اگر ہم لیتے ہیں 18%، ٹھیک ہے، 6,000 کا 18% اگر ہم یہاں پر لیتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ہمیں کتنا ملے گا۔ تو اس کے لیے ہمیں معلوم پڑے گا یہاں پر کہ 18/100 انٹو 6,000 ہم کرتے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں گے یہاں پر ہمیں کتنا ملے گا، 1080 ہے نا، یہ دونوں کینسل ہو جائیں گے، 60 انٹو 18 کرے تو یہاں پر ہمیں کتنا ملے گا، 1080، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے تو جمع کیا گیا جو گاہک سے جمع کیا گیا ٹیکس ہے وہ کتنا ہو گیا 80% کے حساب سے، تو ہمیں یہاں پر نکالنا ہے 10,000 کا جو ہے تو 80% کے حساب سے آؤٹ پٹ ٹیکس جو جسے کہتے ہیں ہم جمع کیا گیا ٹیکس وہ 18% کے حساب سے، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ہمیں ملے گا یہاں پر 18/100 انٹو 10,000، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ یہاں پر ہم اسے جب سالو کریں گے تو آپ دیکھیں گے یہاں پر ہمیں کتنا ملے گا، 1800 ملے گا، اوکے۔ تو بیوٹی پروڈکٹس کا جو آئی ٹی سی ہے یعنی یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ یہ ہمیں یہاں پر 1,080 اس طرح سے ہے نا، جو ہم نے پہلے معلوم کیا یہاں پر ہے نا، اس طرح سے۔ تو آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ 1800 میں سے ہمیں یہاں پر 1080 مائنس کرنا ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی جمع کیا گیا ٹیکس مائنس ادا کیا گیا ٹیکس از اکول ٹو ہمیں یہاں پر واجب الادا جی ایس ٹی معلوم ہوگا، وہ کتنا ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا یہاں پر 720، ٹھیک ہے۔ اب اس میں سے مرکز کو اور ریاست کو ادا کیا جانے والا ٹیکس ہمیں یہاں پر نکالنا ہے، تو اس کے لیے آپ کو یہاں پر کیا کرنا ہے، تو سی جی ایس ٹی از اکول ٹو 1/2 انٹو جی ایس ٹی از اکول ٹو 1/2 انٹو 720 ہمیں کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں گے جب ہم اسے مختصر کریں گے تو ہمیں یہاں پر کتنا ملے گا، ہمیں ملے گا یہاں پر جو ہے تو آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ 3 2 6 ہے نا، ریمیننگ کتنا رہے گا 3 یہاں پر، تو یہ آپ دیکھیں گے 2 3 6 ہو جائے گا، رائٹ، یہاں پر ریمیننگ کتنا رہے گا 1، تو 2 6 12، سو یہاں پر آپ دیکھیں گے اس طرح سے ہمیں یہاں پر 360 ملے گا، اوکے، 360 ملے گا ہمیں یہاں پر اس طرح سے۔ تو آپ دیکھیں گے یہاں پر کہ میزرس بیوٹی پارلر، میزرس جو بیوٹی پروڈکٹس ہے اس میں آپ دیکھیں گے سی جی ایس ٹی جو ہے تو سی جی ایس ٹی کے لیے 360 روپیز اور ایس جی ایس ٹی کے لیے جو ہے تو 360 روپیز انہیں ادا کرنے ہوں گے، اس طرح سے ہمیں یہ بات یہاں پر سمجھ میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بچوں اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اس طرح کے مزید ویڈیو ملیں گے آپ کو، تو اس کے لیے آپ کو نیچے جو بیل آئیکن ہے اس کو دبانا ہے۔
تو بچوں امید کرتے ہیں کہ آج کے سیشن میں ہم نے جو 4.2 ایکسرسائز آپ کو سمجھائی ہے اسے آپ نے ضرور سے سمجھا ہوگا. اس کے علاوہ کاروبار کی زنجیر میں یعنی جی ایس ٹی ٹریڈنگ چین، اس میں ہم نے دیکھا صنعت کار، جو ہول سیلر ہوتا ہے، پھر جو ریٹیلر ہوتا ہے، اور پھر وہ سامان جو ہے گاہک تک پہنچتا ہے، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہر چین میں ہر جگہ پر ہر پلیٹ فارم سے جو ہے تو کتنا روپیہ حکومت کو، گورنمنٹ کو جو ہے تو جی ایس ٹی کی صورت میں کس طرح سے پہنچتا ہے، اسے ہم نے یہاں پر سمجھنے کی کوشش کی ہے. تو بچوں اس سیشن کے بعد آپ کو ان سوالات کی پریکٹس کرنا ہے. اوکے ٹھیک ہے، کوشش کیجیے. السلام علیکم.